खैबर पख्तूनख्वा के बाद आपको लिए चलते हैं खेतों खलियानों की सरजमीन सूबा पंजाब की जानिब। नजर डालते हैं सूबे भर से मौसूल होने वाली अहम रिपोर्ट्स पर। वोट न देने की पादाश में 20,000 की आबादी MNA के असर रसूख के बदौलत मंजूर शुदा रेलवे फाटक से महरूम। रेलवे इंतजामिया ने अदालती हुक्म के बावजूद फाटक गैर आबाद जगह मुंतकिल कर दिया। आइए देखते हैं। लिया के नवाही कस्बा कोटला हाजी शाह में गुज़िश्ता 3 साल से रेलवे फाटक की तनसीब का तनाज़ा ज़ेरे समाअत मुकदमा और अदालती हुक्म के बावजूद रेलवे इंतजामिया की जानिब से मकामी MNA के दबाव पर मुतनाज़ा जगह तामीर शुरू करने पर शिद्दत इख्तियार कर गया। अहले इलाका ने फाटक की मुतनाज़ा जगह तामीर के आगाज पर एहतजाजन रेलवे ट्रैक ब्लॉक करते हुए गाड़ियों की आमद और रफ्त मुअत्तल कर दी। रिकॉर्ड के मुताबिक फाटक की तनसीब के अहकामात 17 मार्च 2008 को जारी हुए, ताहम फंड्स के अदम उजरा पर तनसीब मौखर की जाती रही। सानिया मियां चुन्नू के बाद गुंजान आबादियों में मंजूर शुदा फाटक की फौरी तनसीब के अहकामात मिलने और 30 लाख रुपए के फंड्स के उजरा के बावजूद कोटला हाजी शाह फाटक की तामीर मुकामी MNA के इसरार पर 1 किलोमीटर की दूरी पर शुरू करने की कोशिश की गई, जिस पर DCO ने मुतनाज़िया जगह खर चौक में फाटक की तामीर को सरकारी वसाइल का ज़िया करार दिया। नाज़रीन, हमारे मुल्क में सियासत का चलन भी कुछ अजब है। वोट ना मिलने पर उसी अवाम को सजा दी जाती है जिनकी फलाह बहबूद के दावे करके सियासतदान असेंबलियों में पहुंचते हैं। इंतकामी सियासत ने मुल्क को शदीद नुकसान पहुंचाया है। उम्मीद करते हैं कि मंजूर शुदा मकाम पर ही रेलवे फाटक तामीर किया जाएगा। इस हवाले से अगर अवाम के तहफ़्फ़ुज़ात हैं तो उन्हें दूर किया जाए, बसूरत दीगर सिर्फ कौमी खजाने को ही नुकसान होगा। जश्न ईद मिलादुन नबी के मौका पर हवेली लखा शहर को दुल्हन की तरह सजा दिया गया। चलो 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 ना चलो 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 दियारे नबी की जानिब। ईद मिलादुन नबी के मौका पर पूरे शहर के बाजारों, गलियों और घरों को बरकी कुमकुमों और बड़े बड़े बैनर के साथ सजा दिया गया। मरकजी जमात अहले सुन्नत के ज़ेरे एहतमाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोए मुबारक की ज़ियारत भी करवाई गई, जिसमें अकीदतमंदों ने मोए मुबारक की ज़ियारत में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। तमाम दीनी जमात के ज़ेरे एहतमाम बहुत बड़ी रैली का इनेकाद किया गया। रैली मिलाद चौक से शुरू होकर अक्सेर रोड, रेलवे रोड, पाकपतन रोड, हैड सुलेमान की रोड से होती हुई मिलाद चौक पर इख्तिताम पजीर हुई। मजहबी उलमा दीन ने रैली के शुरा से खिताब भी किए और कहा कि ईद मिलादुन नबी का दिन हमारे लिए ईद का दिन है। इस दिन को मनाने के लिए हम मुसलमानों को बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना चाहिए। बाद में मुल्क और कौम की सलामती के लिए दुआएं भी की गईं। जश्न ईद मिलादुन नबी का दिन हमें इस बात का दर्ज देता है कि हम मुसलमान आपस में मुत्तहिद हो जाएं और प्यारे नबी की सुन्नतों पर अमल पैरा होकर अपनी आखिरत को संवारें। कैमरामैन शाहिद के साथ आसिफ खान, दुनिया TV, हवेली लखा। और अब नजर डालते हैं सूबा पंजाब की चीदा चीदा खबरों पर। पिंड दादन खान के नवाही गांव कोटला सईदा के बासी मीठे और साफ पानी जैसी बुनियादी सहूलत से महरूम है, जिसके खिलाफ अहले इलाका सरापा एहतजाज है। पिंड दादन खान के नवाही गांव कोटाला सईदा में पीने के साफ पानी की अदम फरहमी पर मकामी लोगों ने एहतजाजी रैली निकाली। रैली के शुरका ने बैनर्स और प्लेकार्ड्स उठा रखे थे, जिन पर पानी दो या जहर दो के नारे दर्ज थे। मुकर्रीन ने खिताब करते हुए कहा कि बच्चे और बड़े गंदा पानी पीने से मुख्तलिफ अमराज में मुब्तला हो रहे हैं। उन्होंने कई बार DCO जेहलम के सामने एहतजाज किया, लेकिन अरबाब इख्तियार ने अपनी आंखें बंद कर रखी हैं। रैली में शरीक औरतों ने हुकूमत पंजाब से अपील की कि नरोमी ढन वाटर सप्लाई को फौरन मुकम्मल किया जाए, वरना वो लाहौर इस्लामाबाद मोटरवे ब्लॉक कर देंगे। अक्सर खवातीन खुद जाती हैं पानी भरने, हमारे मर्द घर पे नहीं होते, तो वो सरों पे उठा के बेचारी दो घड़े जाती हैं और पानी भर के आती हैं। कब्जा ग्रुप का मस्जिद की मुख्तस की गई जगह पर कब्जा, महराब तोड़ दिए, अहले इलाका का एहतजाज। जलालपुर पीरवाला में कब्जा ग्रुप ने मस्जिद के लिए मुख्तस जमीन पर कब्जा करके मेहराब भी तोड़ दिए, जिसके खिलाफ अहले इलाका ने शदीद एहतजाज किया। बाज़ार अफराद ने जलालपुर पीरवाला के इलाके बस्ती इमाम बख्श में मस्जिद की मुख्तस जगह पर कब्जा किया और मेहराब तोड़कर अपनी इमारत की तामीर शुरू कर दी है। अहले इलाका मोहम्मद रियाज, मोहम्मद सादिक, मोहम्मद हफीज, मोहम्मद आरिफ, खैर मोहम्मद व दीगर ने मजीद बताया कि चंद साल पहले इस जगह को मस्जिद के लिए मुख्तस करके यहाँ मेहराब भी तामीर किए गए, ताहम मजीद रकम न होने की वजह से मस्जिद की बाकायदा तामीर शुरू न हो सकी, ताहम यहाँ नमाज की अदायगी जारी थी।
انہوں نے بتایا کہ چند ماہ پہلے قبضہ گروپ نے مسجد کے محراب شہید کر کے 4 دیواری تعمیر کر لی تھی، جس پر اہلیان علاقہ نے قبضہ گروپ کو خوف خدا دلوا کر دوبارہ محراب تعمیر کر لی ہے، لیکن اب دوبارہ یہی حرکت دہرائی گئی ہے۔ انہوں نے اعلیٰ حکام سے اپیل کی ہے کہ جگہ کا قبضہ واگزار کرانے اور مسجد کی دوبارہ تعمیر کے لیے مدد کی جائے۔ ڈسٹرکٹ کوارڈینیشن آفیسر حافظ آباد کیپٹن ریٹائرڈ محمد آصف نے کہا ہے کہ صحافت معاشرے اور سماج کا آئینہ اور ضمیر ہوتا ہے۔ قوموں کی ترقی اور تعمیر میں صحافت اور صاحب عقل و دانش کا کردار بڑا مثالی حیثیت کا حامل ہے۔ حافظ آباد پریس کلب کے پروگرام میٹ دی پریس پروگرام میں میٹ دی پریس میں ڈی سی او کا کہنا تھا کہ سرکاری اداروں کی بہتری اور مانیٹرنگ کے لیے ماڈل مینجمنٹ سسٹم لاگو کیا جائے گا اور اداروں کی کارکردگی کو میڈیا اور عوام کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ مسائل خواہ انفرادی ہوں یا اجتماعی، ان کو حل کرنے کے لیے تمام محکمانہ کوششیں کی جائیں گی۔ انہوں نے کہا کہ معاشرتی بہتری کے لیے صحافیوں کی جانب سے مثبت تنقید کو خلوص دل سے قبول کیا جائے گا، تاہم صحافیوں کو بھی خود احتسابی کے عمل کو پیش نظر رکھنا چاہیے۔ اس موقع پر چیئرمین پریس کلب نے کہا کہ جہاں کہیں بہتری کی گنجائش ہوگی وہاں مثبت انداز میں نشاندہی کی جائے گی۔ ناظرین، آپ کو لیے چلیں گے بھلوال۔ گورنمنٹ ہائی اسکول چک نمبر 10 بھلوال محکمہ تعلیم کی طرف سے اساتذہ کی تدریسی استعداد بڑھانے کے لیے پروفیشنل ڈیولپمنٹ ڈے منایا گیا۔ بھلوال میں اساتذہ کی تدریسی استعداد بڑھانے کے لیے پروفیشنل ڈیولپمنٹ ورک شاپ کا اہتمام کیا گیا۔ گورنمنٹ ہائی اسکول چک نمبر 10 میں محکمہ تعلیم کی طرف سے ورک شاپ میں ذوالفقار احمد رانجھا، منور احمد، محمد اعظم، نظر حیات، صدف اسلم، کنیز فاطمہ اور بشرا نے شرکت کی۔ ٹیچنگ کے لیے عصر حاضر کی ضروریات کو مد نظر رکھتے ہوئے پڑھانے پر زور دیا گیا۔ دنیا یوں سے گفتگو کرتے ہوئے اساتذہ کا کہنا تھا کہ اس ورک شاپ سے انہیں خاصی رہنمائی ملی ہے اور یہ سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ محکمہ تعلیم نے اساتذہ کو جدید طریقہ تعلیم سے روشناس کروانے کے لیے ہر کلسٹر سینٹر پر 3 ماہ بعد پروفیشنل ڈے منانے کا فیصلہ کیا ہے، جس میں اساتذہ کو سبجیکٹ بیسڈ ٹیچنگ کے تربیت دی جائے گی۔ ڈسٹرکٹ ٹیچر، ایجوکیٹرز اساتذہ کی رہنمائی کے لیے تعینات کیے گئے ہیں تاکہ مضافاتی تعلیمی اداروں میں بھی وہی طریقہ تدریس لاگو ہو سکے گا جو بڑے شہروں میں بھاری فیسیں لینے والے اداروں میں نافذ ہے۔ متعدد وارداتوں میں انتہائی مطلوب بین الصوبائی جویا ڈکیت گینگ گرفتار ہونے والے ڈاکوؤں نے چند روز قبل رائے کی ایک فیکٹری میں دوران ڈکیتی 2 سیکیورٹی گارڈز قتل کرنے کا بھی اعتراف کیا ہے۔ پولیس کے مطابق جویا ڈکیت گینگ متعدد وارداتوں میں مطلوب تھا، جس کے 6 ارکان کو رائے جبکہ 5 کو کوٹ رادھا کرشن سے گرفتار کیا گیا، جن کے قبضے سے بھاری تعداد میں اسلحہ بھی برآمد ہوا ہے۔ گرفتار ڈاکوؤں نے چند روز قبل رائے کی ایک فیکٹری میں دوران ڈکیتی 2 سیکیورٹی گارڈوں کو قتل کرنے کا بھی اعتراف کیا ہے۔ پولیس کے مطابق ڈاکوؤں میں پولیس چوکی حبیب آباد کا ایک کانسٹیبل بھی شامل ہے۔ وقت ایک بریک کا، بریک کے بعد دیکھیے پنجاب بھر میں بھی جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔